Morla me zuruna con ni ma che la corta la locala. Abu abi zurne me buna को si चल दे असबंदियार लगे इधर ही दे और मार दे। ये 22 अगस्त 2024 की बात है कि गुलबहार पुलिस को इत्तला मिली कि गुलशन कॉलोनी में मोटरसाइकिल सवार को फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया है। Nu mă spune să de sapu crești. Nu vrei să ne. Serbe isapte. O cone sapra să la cai. O pridi, nu pridi. O male de pansiu aici mali mărchi. Să fac tu tu ia la ca. O de zalim malam la mahasaka. Să mal la sta. दाच कम कातिल ले 10,000 सरल का बचपन नजर ही मर करे। हमने उधर देखा कि एक बंदा पड़ा था, बाइक गिरी हुई थी, उसके सर पे गोली लगी थी साइड से। वाले ज़ख़पल ज़े दो दख्त ना लेकिन चीज़ अब इंसान पर प्रदी बच्चों लगो मा। तो क्या समझते हैं, क्या एक इंसान की कीमत सिर्फ 1.5 लाख है? आपने एक खून कर दिया अपने ही दोस्त का। पुलिस इस इंकशाफ के बाद हरकत में आई और उसने कातिल ज़ीशान को भी गिरफ्तार किया। तो कत्ल के बाद घर में बताया कि मैंने इसको कत्ल किया, यानी आगा वालदैन ज़ापे रामदे चिबची पर काबू क्यों साथी दागटी मोबाइल लेती वाली। लेकिन जब उसने मुझे यानी टॉर्चर करना स्टार्ट कर दिया तो मुझे फिक्र हो रही थी कि वो मेरे घर वालों को कुछ ना करे। इसने मुझे बाइक पे बैठाया और उधर गली में ले गए। बस उधर गली में कोई नहीं था, बस मैंने इसको शूट कर दिया। काफ़ी अरसे से इनका आपस में दोस्ताना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज डिजिटल के प्रोग्राम जुर्म दास्तान से मैं हूं एहसन अवान। नाजरीन, पश्तो की एक मशहूर कहावत है कि करसदारे चाव जले दे। तो ये कहावत अब पुरानी हो चुकी है क्योंकि कई वाक़यात में करसदार को कत्ल किया गया है। फिर इसके बाद एक और बात मशहूर हुई कि आजकल के ज़माने में अगर आप किसी को कर्ज पैसे देते हैं तो साथ में एक पत्थर भी दें। पत्थर देने का मकसद ये है कि जब आप अपने पैसे मांगे तो वो आपके सर पर मारे। लेकिन अब तो बात पत्थर से भी आगे निकल चुकी है और पिस्तौल तक पहुंच गई है। पेशावर के इलाके गुलबहार गुलशन कॉलोनी में हाल ही में जिगरी दोस्त ने अपने ही दोस्त को कत्ल कर दिया। ये कत्ल वारदात कैसे रुनवा हुई, ये तमाम डिटेल मैं अपनी इस रिपोर्ट में आपको दिखाऊंगा। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सके। नाजरीन, ये 22 अगस्त 2024 की बात है कि गुलबहार पुलिस को इत्तला मिली कि गुलशन कॉलोनी में मोटरसाइकिल सवार को फायरिंग करके कत्ल कर दिया गया है। इत्तला मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और नाश तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए मुर्दाखाने मुंतकिल कर दी। इस अंधे कत्ल का सुराग लगाना पुलिस के लिए एक चैलेंज था। पुलिस ने CCTV कैमरों और मुख्तलिफ शवाहिद इकट्ठे करके तफ्तीश का आगाज़ किया तो इंकिशाफ हुआ कि मकतूल, जिसका नाम असफंदियार था, उसे अपने ही दोस्त ज़ीशान ने कत्ल किया है। CCTV फुटेज में भी वाज़े तौर पर नज़र आया कि मकतूल अपनी मोटरसाइकिल चला रहा है और ज़ीशान इसके पीछे बैठा है। जैसे ही वो गुलशन कॉलोनी पहुंचे तो ज़ीशान ने पीछे से फायरिंग करके मकतूल असफंदियार को मौत के घाट उतार दिया। पुलिस इस इंकशाफ के बाद हरकत में आई और उसने कातिल ज़ीशान को भी गिरफ्तार किया, जिसने बताया कि उसने मकतूल असफंदियार से 3 लाख रुपए कर्ज लिए थे और वो बार बार इससे अपनी रकम का मुतालबा कर रहा था और आखिरकार तंग आकर इसने असफंदियार को कत्ल कर दिया। हम कातिल से भी बात करेंगे, पुलिस ऑफिशियल और वर्षा से भी खुसूसी गुफ्तगू करेंगे, तो हमारे साथ ही रहिए।
जी नाज़रीन, मकतूल असफंदियार के वालिद हमारे साथ मौजूद हैं। आइन से बात करते हैं। चूँकि असफंदियार के वालिद उर्दू में बात नहीं कर सकते, ये पश्तो में बात करेंगे। काका अल्लाह ताला सबर दर की दारा तु दा वो कुछ कलोश होता उस शर्त दा सिंह अदा कतलोश دا د شپې کریمه دی به روزانه ماستل منځله به خپل علاقې ځان را رسولو موږ به علاقه کې وکړلو او بیا به کور ته راغلو بیا په دې مازر غنټه نیمه ناستو 10 بجو پورې به ناستو دی به 10 بجې خپل کوټې ته رانوتو دا حافظ قرآن ټول ورځ دې به کوم سبق ویلو د هغې ګردال به او کم بیا 11 بجې به واپس دکان ته لاړو 11 بجې په باندې 11 به دکان من کو رابلو غرور به یو دکان کې ناستو هغه حافظ قرآن دی د دې پکوړو دکان یا پکوړو دکان دی کم ځای کې دکان دا سرسیه چوک کې سرسیه چوک کې دکان دی هلته به دی لاړو په دغه ورځ باندې دی رالو او موږ ما سره کېناستو روټۍ راته واچولې شوه او مور ورته ویل که بچیا خور دې روجې لږې رالېږلي دي اورې دا لږې وخوړه که بل څوک یې ورته یاد کړه چې دا روجې لږې رالېږلي ورکوټې روغې وداسې داسې یو 2 لوڼی دې واشو خو ما سره داسې ناست و اورې او ترکاڼۍ مې 2 لوڼی واشي هغې کې ورپسې رنګ راړو نو ما جوړ دی ورته رور ورته رنګ وکړو هغه ارجن هلته سودا پکار شي اورې نو شکر ګلبار علاقه ده ښه سودا مونږ خرڅوو حافظ قرآن دونه ملاوت دا چیزونه نشته صحیح چیز دی هغه د خلک راځي هغې له رونه ورکوي ما مخکې مې داسې بتلو ولې چې اټر به دغه شو دې به زر زه به یې سودا پاخه کړه مې زه بس زه دکان ته لاړلو اورې دکان ته چې لاړه بس ما دوی وایي زړه بیمار یم شوګر مې بلډ پریشر مې ګردو کې مې کاڼي دي ګردو کې مې کاڼي د ما سره بیمارۍ غټې دي او دې ظالم ما حمله ماته کړه زما الله شته خو چې ما سره اوس انصاف وکړی شي نور هېڅ هم نه غواړم ما سره دې انصاف وکړی شي دغه ظالم چې کوم ظالم زما له بچي قتل وکړ چې دې پانسي شي نور څه هم نه غواړم اوس مې دا خبره وکړو تا چې کومه خبرې سوال وکړو نو ما ډډه وواله زه وده شوم خو بیمارانو اکثر له خوب نه ورځي به تاوېدم را تاوېدم په کټ کې په باندې یا شل منټه دغه دوران کې ما ته رنګ وشو ما موبایل اوچت کړو دا خو مې د زوی دی ما دې ولې بچي او یو به ته چېرته ما بچې زه کور کې مې ډېر راوالې زه ناست یم په کور کې که نه وځې ما وایي ښه تاڼې ته په منډه راشه څه چل دی اسپندیار لګېدلی دی او مړ دی دا چا ټلیفون وکړو دا زما زوی وکړو بل زوی دی بل زوی مې وکړلو ښه نو پس فورن ما دلته ځان په باندې 12 بجې فورن ما ځان راورسولو چې ما دلته ځان راورسو کم دی اسپندیار دې اسپندیار هسپتال ته بوتلی و اورې نو ما دا څه ټایم وایي دا تانه چې ووتو په کم 10 بجې یا شل منټه کم 10 بجې دغه ټیم دی وتېرې خو دا کیس اوس دی ویلو په باندې 10 بجې شوی دی ما ته خو پته نشته دی وایي چې په ټلیفون ورته هم دې قاتل کړی نه جي هم دې وکړه دې ورسره وکړه خلکو لیدلی او خلکو لیدلی دی اورې په کیمرو کې راغلی دي بلکل دې ورسره شاته په موټرسایکل ناست دی د هماغه ټیم کې څلور پنځه ویډیوګانې شته به دې سره هم دې سره هم شته او ویډیوګانې موږ او دې سره شته هماغه کس دی نو ما ورته ویل بچه تا ته څنګه پته ولګېد تا چې ما ته رنګ وکړه بل زوی ته مې ویلې وایي ابو ما ته په باندې 11 بجې رنګ وشوړو ما په باندې 11 بجې رنګ وکړو دې رور ته چې رور څنګه چې دلته راځي که دوکان راغونډ کړم اورې نو موبایل چې کوم دی دلته څاڼې سیچو به وي میرزا به وي ما ته خو پته نشته زه خو یې پېژنم هم نه چې دا سیچو دی یا دا میرزا دی اورې نو هغه اوچت کړلو هغه ما دې ستا رور چې تاڼه کې دی او ته راشه لګېدلی دی نو هغه چې کوم دی بس وایي ښه هغه یو ورته رنګ کړی دی بل ورته رنګ کړی یارو دا خبره داسې ده اوس پلار خو هم د زړه بیمار دی که اوس مې ورته وویلې انا ته راپرونه ځي وایي رو پلار ته غږ مه کوه پلار ته غږ مه کوه شا وایي تاڼې ته به ټول تاڼې دې دلته راورسېدل دلته چې راورسېدل دې اسپتال ته بوتلی و وایي چې نشي هغه اسپتال کې بس بیا ولاړ وته هلته نه یې واپس چې هغه یې راوستو چې راوستو هغه چې زما زامن وکړو ته خو مړ دی ما ته رنګ وشو چې پلار راشه په باندې 12 بجې داسې خوب شو ټیم و زه فورن دلته راوستم دلته راوستم بیا دې نه و اسپندیار بیا نه و وایي مردخانې ته یې بوتلی دی دا چې کوم قاتل دی دا ستاسو زوی سره لکه بچپن نه لري ملګری بچپن نه ملګری دی ورسره اسکول به یې ورسره ویلې خو زما دیني سبق زما زوی ویلې د دیني سبق نه ویلې دا زما مبارکه ګیره ده زوی ته وګوره ته څرنګه دا وګوره او د دا شی نه دی خو په خپلو پیسو یې ووجلو او جي دا داسې ووجلو چې د ده کار نه ده ورته وویل چې ما له 2 لک روپۍ راکړه په هغه وخت خبره ته کوم څو کاله مخکې زه به د ویانو کار روان کړم تا له به مزدوري در کوم او زه به مزدوري علم هغه وایي ښه نو هغه ده ولې ورکړي دي مونږ یې نه یو خبر کړی چې ده له پیسې ورکړي مونږ یې نه یو خبر کړی هغه د هغه کار روان شو چې کار روان شو بیا والا واپس ورکړي دي بس دا لنډن چلېدو په دې کې دې کاته زیاته کړه نو ما ورته وویل بچیو 36 کاله مخکې ما ورته ای بچیا ته څه کوې خو وایم زه بهر نه لږ نه خبرېږم خو پوره نه خبرېږم بچیا دا پیسې چې کوم دی دا ګوره د ځان دشمن دی ما ته وایي چې څه خبرې نه ابو سیم نشته خو بس مور ته به صرف دا وایي چې سرپرایز در کوم
ځکه به یې راته وویلې څه سرپرایز و چې مړ شو دا سرپرایز و نه جي یو خور یې واده کړه بله خور یې واده کړه ورور یې خپل ځان له واده وکړل شپږ ځله عمر یې لېږلی یم دا سرپرایزونه دي که نه نو سرپرایز څه ته دی ټیک شو ول دیندار وغه نو بیا به یم دا الفاظ کوم سرپرایز در کوم نو وایي زه به کور علم غټ ځای علم زموږ دا څلور نیم مرلې کور دی په ټول وروڼه مونږ په دې کې ځای واخیستو اوس یې غواړي که نه څلور نیم مرلې کور دی مونږ ټول وروڼه دې کې نه راځو واورې او ټول خو واده کړي به د یو ورکوړی پکې پاتې دی هم د پنځه شکال لري شپږ شکال ورکوړی داسې هم لري او دغه یو پاتې چې مونږ لوی ځای والو نو بس څلور کور به پکې جوړ کړو په لین باندې مسکې به پکې دیوال نه و بس یو کور به کم یو ورور دغه کوي بس دیوال به ورته خو صحیح شو په دې کې وروره د مالا زوی دغه قتل شو مړی کور راله لکه هغه کور جوړ نه شو نه اوس دا لږ په خپله وایي چې او د کور اخیستی دی د هغې مونږ ته پته نشته چې کور یې اخیستی دی مونږ ته پته نشته او دا لږ په خپله وایي چې او کور یې اخیستی دی او بیا دا کار یې دومره زیات شو که نه چې هغه ځای کې فارمیسي ورته وایي که څه ورته وایي هلته دوکان اخیستی دی مونږ ته نه وي خبره نور که څه وایي همدا لږ وایي مونږ نه وایو ولې زه خپل زوی دوزخ ته نه لېږم چې زه انسان په پردي بچیو لګوم چېرې د کار داسې غلط کړی دی او زما پیسې زوی داسې نه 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 درو مرو پکې نشته تاسو هغه والدین ته څه پیغام ورکوئ چې نن سبا خو دا دوستانه ماحول نشته او جي چې خپلو پیسو باندې خلک مړي جي او هغه والدین ته څه پیغام ورکوئ هغه والدین ته دا پیغام دی چې بچي په کابو کې وساتي دا غټې موبایل یې تیوالي ګنده شی دا ګورئ دا موبایل غټ دی دا ډېر ګنده شی دی دوی دا هلکان خرابوي نن ګور وایي هغه ځای کې جګړه وکړه دلته یې جګړه وکړه یو بل چړو باندې وایي یو بل په چاقوانو یو بل وجني ته وګوره څومره حادثاتونه کېږي دا څه رواجه دا د مور پلار بېغورۍ د وجه اوس زه په دې زوی بېغوره نه وم دا خو دینداره و که نه که زه به اوس بېغوره خپل ملګری چې کوم دی هغه ورته دشمن شو هغه ورته دشمن شو دا څه دی ورته اوس وایي چې ما له 2 لک روپۍ راکړه دا اوس ورته یو میاشت کېږي یوه نیمه کېږي زما نوکري ده هغه له خیر سره وشوه او کم یو څه نوم یې دی د هغه نوکرۍ اکسیس ورته کې څه ورته وایي نه هغې کې ډېر خوشحال چې ابو ما زه دې کې نوکري کوم تعلیم ښه ښکلی تعلیم او دا سوندیار واده کله شو میاشته دغه 10 میاشتې وشوې د واده نه لس داسې داسې کېږي دغه دوران د واده کېږي چې ده واده کړی دی او د قاتل خو وایي چې 3 میاشتې پهله واده شوی دا اکثر نه مخکې جي واده ولې زما زوی دی زه کافر له کړی دی ته د خور کافر یې واده کړی هغه یې بله کړی دی ټولې خرچې زما زوی کړي دي موږ سره واشنګ ماشینونه فریجو دا هر څه یې ول اخیستي دي د هغې ګرېډي کارډونه موږ سره بېګاره وتل پراته دي دې ظالم دې اخیستي دي د هغه ورسره څه وکړل قرض یو لک 14 روپۍ به چا قرض و شرمول یې زما زوی ولې زه خیر دی هغه هم ولې ده ورکړی زما زوی وله ورکړی څه پریشاني به وکړه زما زوی به وله ورکړه چې زه خیر دی بیا یې وله په مزه مزه ورکولې دا نه چې خوړلي دي په مزه مزه به یې وله ورکولې خو اخره کې زما پیسې به ورله زیاتې لاس له ورغلي او دوتې ما له 2 لک روپۍ راکوي 31 تاریخ باندې زما لیټر اوس 31 تاریخ باندې به لیټر راځي چې کور کې مونږ له مبارکیانې راکړې چې ابو 31 تاریخ باندې لیټر دی کم خوشحاله و دی د نوکرۍ لیټر جي د نوکرۍ لیټر وله راتلو اکسیس کې 14 سکیل دا هر اوس راتلو نو 2 لک روپۍ غوستې چې ما سره نورې کمې دي 2 لک روپۍ ما دې کې واچوم دا کار زه برابر کړم نورې خبرې بیا کوي ښه نو دې د 2 لک روپو لپاره ځان سره بوتلو 5.5 لک روپۍ په دغه ټیم کې د جیب کې وې یو 5000 روپو 5000 یو کاپۍ یو 500 روپو لوټونو هغه کاپۍ هم د سره وه په دغه ټیم سره هم د سره وه هغه دې سره راولي مې چالې به ورکوي راورکوي زه خیر ده لینډین ولې زما دماغ کار نه کوي اصل کې زما دماغ کار نه کوي خلک به ما په څه ملامت کوي ستا دې دا زوی روزګار کول ته دومره بېغمه وي زه زړه بیمار یم شوګر بیمار یم برې فیشل مې شل مصیبتونو په ما زما دې چاته خیال کېږي زما سره د ځان خیال نه وي نو د دې څیزونو ما ته خیال سي او بل خلک یو بچي وي او ظالم وي که مسل وي بېغیرته وي نو هغه پسې پلار کوشش کوي چې زما را زوی بېځایه نه شي نو زما زوی خو کاري وکړله زه دې نه څه خبر چې کاري سره به هم داسې کېږي او دا خلک به ورسره داسې کوي نو بس ما سره دې انصاف وکړی شي نور څه نه یم صرف انصاف ته او که نه انصاف را سره نه کوي او پرېږدي نو پرېږدي دي خو ما له دې پانسي وایي چې ما دې مړ کړي زما خو د زړه دنیا راله کړه او کامل خس مې زما نه کوي هر وخت چې ما الله زما له بې زورونه کړ مور له بې زورونه کړ چې نیمه ګېټه به کور ته لاړو که نه ابو امي زور نه مې نه کړ تاسو باندې زه نه پوهېږم نه ای بچه زه پوهېږم نه نو یا ابو امي لږ صبر وکړه مور ته
زه خو دې صبر راته وکړه نو ورې کال ته بیا برابر بیا لاړ شئ نو مور ورته خندا چې بچیا شپږ عمر یې کړي دي عجب کړی دی یو بل اجر راباندې وکړه چې لیله باندې کوي انشاءالله وبشي دا د الله خوا ښځه وستا خواره داسې خو مې په طریقه باندې خبرې کولې نو دا زموږ هغه جاب شو چې اوس یې رزق پورې ریان کړو په کور کې خرچه نشته درېیم به زوی پسې کور پردي راله وکړه अर्ज तालश वर्षी अल्लाह पाक तासुल सबर दर की। नाज़रीन, आपने इस दुखी बाप की गुफ्तगू सुनी। इसका यही मुतालबा है कि मुझे इंसाफ दिया जाए और कातिल को सख्त से सख्त सज़ा दी जाए। जी नाज़रीन, गुलबहार के इलाके गुलशन कॉलोनी में अपने ही दोस्त को कत्ल करने वाला कातिल इस वक्त मौजूद आइन से बात करते हैं। आपका नाम क्या है? जीशान। ये कैसे कत्ल किया आपने? सर ये रात को मेरे पीछे आया और मैंने इसको कहा कि तुम आओ। ये आया मेरे पीछे, इसके साथ मैं बाइक पे पीछे बैठा हूँ। ये मुझे उस गली पे ले गया, बस मैंने इसको शूट कर दिया। तो वो असल वजह क्या थी? इसके साथ कोई झगड़ा हुआ था आपका? इसके सर मेरे पीछे 3 लाख रुपए थे। मैंने 1,50,000 इसको वापस कर दिए थे। 1,50,000 के रहते थे। मैंने इसको कहा है कि मैं तुम्हें दे दूंगा आराम से। इसने कहा कि नहीं मुझे दो, वरना मैं तुम्हें शूट कर दूंगा और तुम्हारे घर वालों को कर दूंगा। तो धमकियाँ मुझे दे रहा था ना, डरा रहा था मुझे। तो बस मैं मजबूरी में डर के अपने उसके मारे इसको कत्ल कर दूँ। तो पिस्तौल किसका था? वो सर इसी से मैंने ख़रीदा था बस। नहीं, उसी वक्त किसने दिया था आपको या पहले से? इससे 2-3 दिन पहले से मैंने ख़रीदा था। तो फिर वो पिस्तौल आप अपने साथ फिराते थे? नहीं, बस मेरे पास पड़ा था, बस सिर्फ इसका वो कर दिया। तो इस दिन कैसे आपको मौका मिला? क्योंकि तफ्तीश में तो आपने कहा था कि 2-3 बार पहले भी मैंने कत्ल का मंसूबा बनाया था लेकिन मौका नहीं मिला। तो इस दिन कैसे मौका मिला? इसने सर मुझे कहा है कि तुम बाहर आओ, मुझे अपने पैसे दो। मैंने इसको कहा कि मैं घर पे नहीं हूँ, कारखानों में हूँ। इसने कहा नहीं तुम बाहर आओ वरना मैं तुम्हारे घर घुसता हूँ। तो बस मैं बाहर आ गया हूँ। बस मैंने इसको कहा चलो आओ, पैसे मैं तुम्हें किसी से ले के देता हूँ। बस इसने मुझे बाइक पे बैठाया और उधर गली में ले गए। बस उधर गली में कोई नहीं था, बस मैंने इसको शूट कर दिया। तो सिर्फ 1.5 लाख रुपए थे आपके? जी, असल में पैसों की बात नहीं थी। ये मुझे धमका रहा था, तमांचे दिखा रहा था, कहता मैं तुम्हारे पीछे घर आता हूँ, तुम्हारे बाप को मारता हूँ, भाई को मारता हूँ। तो आपको तो जिगरी दोस्त था ना, आप तो एक साथ फिरते थे, बैठते थे, एक साथ खाते थे, तो फिर क्यों कत्ल किया आपने इस दोस्त ने? डर की वजह से सर, वरना मैंने इसको 1 महीने में 1.5 लाख रुपए बराबर करके दे दिए थे। बस ये और सब्र नहीं कर रहा था, कहते हैं बस। आपकी शादी कब हुई है? 2-3 महीने पहले। और जो मकतूल था उसकी शादी? उसकी तकरीबन 6-7 महीने पहले से। तो मकतूल की जो बीवी थी वो तो बेवा बन गई, आप जेल चले जाएंगे, आपकी भी नई नवेली दुल्हन है, तो क्या होगा आप? सर मेरा सर बिल्कुल ये इरादा नहीं था, लेकिन बस वरना मैंने तो उसको 1 महीने में 1,50,000 बराबर करके उसको मैंने दे दिए थे। अगर मेरा मारने का इरादा होता तो मैं वो 3 लाख रुपए पे इसको मैं मार देता। तो इरादा अचानक बन गया आपका? ये मुझे कह रहा है कि मैं तुम्हें मारता हूँ और पिस्तौलें दिखाता था, तुम्हारे बाप को मारता हूँ, भाई को मारता हूँ, तुम्हारे घर में घुसता हूँ, मैं बंदों को लेके आता हूँ। तो कत्ल के बाद नींद आई है? घर गए थे, क्या था फिर? 2 दिन सर मैं सोया नहीं हूँ। गोलियाँ सर मैंने खाई है, बुखार रहा है, खाना मैंने नहीं खाया है। तो कत्ल के बाद घर में बताया कि मैंने इसको कत्ल किया है या नहीं? नहीं, बस मैं घर से भी नहीं भागा। मैं सोच रहा था, मैं कहीं मैं क्या करूँ, पुलिस के पास जाऊँ, क्या करूँ, किस तरह। बस मैं सोच रहा था मैं कहीं क्या करूँ, मैं बस बिल्कुल अपने होश में नहीं था। तो क्या समझते, क्या एक इंसान की कीमत सिर्फ 1.5 लाख है? आपने एक खून कर दिया अपने ही दोस्त का। नहीं सर, मैं क्या करूँ, अगर मैं उसको मारता तो मैं उसको 3 लाख पे मार देता। लेकिन जब उसने मुझे यानी टॉर्चर करना स्टार्ट कर दिया था तो मुझे फिक्र हो रही थी कि वो मेरे घर वालों को कुछ ना करे। तो आप घर वालों को कहते हैं ना कि मुझे धमकियाँ दे रहा है, इतने पैसे हैं मेरे ऊपर, मारते क्यों? मेरा सर मरीज़ है वो। और तो अभी उसको पता चला है कि मेरे बेटे ने कत्ल किया है? जी। क्या कहा है फिर उसने? परेशान नहीं हो इस कत्ल पे? बहुत हूँ सर, मैं क्या करूँ, मेरा ये इरादा नहीं था। अगर मेरा होता तो मैं उसको 3 लाख पे मार देता, मैं उसको पैसे क्यों देता।
फिर वो मुझे धमका रहा था कि मैं ये करता हूँ। उसको मैंने कहा था कि मैं पुलिस स्टेशन जाके रिपोर्ट करता हूँ। उसने कहा तुम जाओगे, तुम जैसे पुलिस स्टेशन जाओगे मैं तुम्हारे घर वालों को मार दूँगा। कहते मुझे पुलिस स्टेशन से कॉल लगी, कहते तुम देखना तुम्हारे घर वालों को मैं मार दूँगा। जी नाज़रीन, आपने इस कातिल की गुफ्तगू सुनी। हमारे साथ SHO गुलबहार नोमान ख़ान मौजूद है, उनसे बात करते हैं। सर ये बताइए, ये वक़ूआ कैसे हुआ था? जैसे मुलजिम ने बताया कि 3 लाख रुपए पे हुआ, तो थोड़ी सी तफसीलात बताएं। असल में एहसन भाई ऐसी बात है कि ये 22 तारीख़ रात के 10:30 बजे हमें कॉल मौसूल हुई है गुलशन रहमान कॉलोनी से कि एक बंदे को फायर लग गया और वो मौके पर ही यानी हलाक हो गया। तो जैसे हम मौके पहुँचे हैं तकरीबन 5-10 मिनट में, हमने उधर देखा है कि एक बंदा पड़ा था, बाइक गिरी हुई थी, उसके सर पे गोली लगी थी साइड से। तो तकरीबन 1 घंटे के अंदर अंदर हमने ये वक़ूआ ट्रेस कर लिया था, पर हमने इस पे खामोशी ज़ाहिर की थी क्योंकि इसलिए कि हमने कहा कि ये मुलजिम कहीं यहाँ से फ़रार ना हो जाए, भाग ना जाए। CCTV की मदद से जब हमने वीडियो रिकॉर्डिंग निकाली है तो ये 2 दोस्त, एक ये था उसके पीछे बैठा हुआ था और एक जो मकतूल है असफंदियार, तो ये आ रहे थे। ये CCTV हमने मकतूल के भाई उनके वालिद को दिखाई है कि भाई आपके बेटे के साथ ये कौन बैठा हुआ है। तो उन्होंने कहा ये तो ज़िशान है, इसका दोस्त है, काफ़ी अरसे से इनका आपस में दोस्ताना है। तो जब इसकी गिरफ़्तारी हमने अमल में लाई है, इसे हमने इंटरोगेट किया है, तो ये वेपन था, यानी जिस वेपन पे मर्डर हुआ है वो भी इसी से रिकवर हुआ है और इसने यही स्टेटमेंट दिया है। उससे इसने कर्ज पैसे लिए थे, उनके वालिद बकौले उनके वालिदैन वो तो कह रहे हैं कि पैसे अमाउंट थोड़ी ज़्यादा है, उन्हें भी नहीं पता। तो ये तो अभी ये कह रहे कि 3 लाख रुपए का मसला था, मैंने कर्ज़ लिए थे और वो बार बार मुझसे मांग रहा था, मेरी बेइज्जती इस पे हो रही थी। तो इसी वजह से बस मेरा ज़हनी तनाव बन गया था, टॉर्चर हो गया था, तो बस इसी वजह से मैंने उसे कत्ल कर दिया। तो ये जो मकतूल था उसको कितनी गोलियां लगी? सिर्फ एक ही गोली लगी है, हेड शॉट था, साइड से एक ही गोली लगी है, मौके पर ही वो बेचारा हलाक हो गया था। उसके बाद जब ये वर्षा जो कह रहे हैं कि हमारे पैसे ज़्यादा हैं, तो मुलजिम कह रहे हैं कि 3 लाख है, तो अब कहाँ तफ्तीश कहाँ पहुँची? अभी तफ्तीश जारी है ना, 2 दिन इसकी कस्टडी है, कोर्ट से हम सुबह लेके आए हैं, तो इसमें तफ्तीश जारी है। इंशाल्लाह हक़ाइक़ जल्द ही पता चल जाएंगे। नाजरीन, पश्तो में कहते हैं कि खमकवा बद निश्ता, यानी आप किसी के साथ अच्छा ना करें तो आपके साथ बुरा नहीं होगा। इसकी वाज़ेह मिसाल यही है कि गुलबहार के इलाके में दोस्त ने अपने दोस्त को कर्ज रकम दी और फिर जब वापस मुतालबा किया तो उसे कत्ल कर दिया। हम उन वालिदैन से एक बार फिर अपील करते हैं कि वो अपने बच्चों पर कड़ी नज़र रखें, क्योंकि आजकल किसी पर एतबार का ज़माना नहीं रहा। अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।